Assalamu alaikum and hi. In today's video, we are going to discuss about modification of zinc oxide eugenol cements. So let's start the video. Modification of zinc oxide eugenol cements. We can modify zinc oxide eugenol cements by two approaches. Number first one is resin reinforced zinc oxide eugenol cement. The second one is EBA, ethoxybenzoic acid एंड अदर चिलिएट सीमेंट्स. तो हमारे पास हम रेजन से भी मॉडिफिकेशन कर सकते हैं और एथोक्सीबेंजोइक एसिड से भी मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं. इसके अलावा हम चिलिएट सीमेंट्स भी बना सकते हैं. अच्छा, रेजन मॉडिफाइड जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स. इन्हेंस्ड एडिशन. अच्छा, हम जिंक ऑक्साइड में मॉडिफिकेशन क्यों करेंगे? क्योंकि हमें कुछ प्रॉपर्टीज़ अचीव करने होंगे जो कि जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स में नहीं होंगे या डिफिशिएंट होंगे. तो जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल की जो एडहेशन इन्हेंस करने के लिए हमने उसमें रीजन मॉडिफिकेशन की है. इन्हेंस्ड एडहेशन. रीजन कंपोनेंट्स इम्प्रूव एडहेशन टू स्ट्रक्चर, रिस्टोरेटिव मटेरियल एंड सीमेंट प्रोवाइडिंग बेटर रिटेंशन. देखो हमारे पास ये एडहेशन इम्प्रूव करता है, लेकिन टीथ के साथ भी, सीमेंट्स का रिस्टोरेशन मटेरियल के साथ भी, और हमारे पास एक रिस्टोरेशन को टीथ के साथ फिट करने के लिए भी ये हमारे पास एडहेशन इम्प्रूव करता है. इंक्रीज स्ट्रेंथ. स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करता है. इनकॉर्पोरेशन ऑफ रेजन्स कंपोनेंट्स इनहेंस मैकेनिकल प्रॉपर्टीज मेकिंग रेजन मॉडिफाइड जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स more durable and suitable for longer term use. Improved handling. Resin modification may improve the handling characteristics such as easier placement and better manipulation. So these are the three benefits by which we achieve by modification in zinc oxide eugenol cement by resin modification. तो हमारे पास क्या है? enhanced adhesion है, increased strength है, improved handling है. और आपको क्वेश्चन में आ जाए कि हम रीजन मॉडिफिकेशन क्यों करते हैं, तो आपको ये 3 रीजंस याद होने चाहिए. अच्छा, रीजन रीइंफोर्स जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स का कंपोजिशन क्या है? कंपोजिशन ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन जस्ट हमने रीजन मॉडिफिकेशन की हुई है. तो देखो जिंक पाउडर. देखो, अगर आपने जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स वाली वीडियो वॉच नहीं की तो काइंडली उस वीडियो को वॉच करें, प्लेलिस्ट में वीडियो मौजूद है. जब आप उसको जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स का कंपोजिशन आपको याद हो तो आप इस कंपोजिशन को भी इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो. पाउडर में हमारे पास क्या है? जिंक पाउडर है. नाम में जिंक है तो जिंक ऑक्साइड होगा, जिंक पाउडर है. पॉलीमिथाइल मिथियोक्रिलेट. देखो ये हमारे पास जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल में नहीं है, और हमारे पास जो रीजन रीइंफोर्स है तो पॉलीमिथाइल मिथियोक्रिलेट. ये क्या है? एक्रिलिक रीजन है ना. तो ये हमारे पास ये मॉडिफिकेशन है रीजन्स की. 20% बाउंड टू अदर कंपोनेंट्स. ये हमारे पास बॉन्डिंग इन्हेंस करता है. जब बॉन्डिंग इन्हेंस करता है तो हमारे पास स्ट्रेंथ इंप्रूव होता है रिस्टोरेशन का. जिंक सिट्रेट वो जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स में भी है, जो कि हमारे पास एक्सेलरेटर का काम करता है. जिंक सिट्रेट हमारे पास किस चीज़ में एक्सेलरेटर था, ये आपने बताना है. अच्छा, जिंक सिट्रेट एंड टाइमोल हाइड्रोक्विनोन और ट्रेस एंटी माइक्रोबियल एजेंट. देखो मैं वीडियो में इसलिए नहीं बताता कि आपको जो पहले वीडियोस अपने प्लेलिस्ट में मौजूद है ताकि आप वीडियो को सीक्वेंस में फॉलो करें. ये जिंक सिट्रेट का रूल मैंने हर जगह पर बताया, जिंक सिट्रेट का रूल भी मैंने बता दिया है. तो आप वीडियो को सीक्वेंस में वॉच करें और आपको अपना प्रोग्रेस भी पता चले कि अगर आप वीडियो वॉच कर रहे हो आप तो कुछ सीख रहे हो या नहीं. तो इसलिए मैं आपसे दरमियान में क्वेश्चन पूछता हूँ कि आपको अपना अंडरस्टैंडिंग लेवल मालूम हो सके. अच्छा, लिक्विड में क्या है? यूजिनॉल है हमारे पास एंड ओलियो ऑयल. ऑलमोस्ट सेम इज द लिक्विड ऑफ जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट. हमारे पास एक क्वेश्चन यहाँ पर भी होता है, जब हमारे पास रीजन रीइंफोर्समेंट होती है जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल सीमेंट्स में, तो रीजन्स कहाँ पर इनकॉर्पोरेट होता है? तो आपने याद रखना है कि रीजन हमारे पास पाउडर में इनकॉर्पोरेट होता है. तो आपने ये बात ज़रूर याद रखनी है. अच्छा, सेकंड जो हमारे पास है वो है एथोक्सीबेंजोइक एसिड एंड अदर चिलिएट सीमेंट्स. EBA में यूज़ करूँगा. कंपोजिशन हमारे पास इसके क्या है? इसमें जिंक ऑक्साइड है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड एंड अदर मिनरल फिलर्स है, पॉलीमेरिक रीइंफोर्सिंग एजेंट है जो कि हमारे पास जो जिंक ऑक्साइड कन्वेंशन था उसमें नहीं प्रेजेंट था. बेरियम सल्फेट है जो कि रेडियो ओपेसिटी प्रोवाइड करता है. रेडियो ओपेसिटी हमें क्यों चाहिए, ये भी रीज़न मैंने कई बार एक्सप्लेन की है, आपको पता होना चाहिए. अच्छा, इसमें लिक्विड के कंपोनेंट क्या है? हमारे पास अर्थ्रो एथोक्सीबेंजोइक एसिड 50 to 60% एंड यूजिनॉल रिमेनिंग पार्ट. अच्छा,
ہم نے ریزن انفورسمنٹ کیا. اب اس انفورسمنٹ کی کیا وجہ ہے یہ میں آگے ایکسپلین کرنے والا ہوں. آپ نے کمپوزیشن زنک آکسائڈ یوجینال سیمنٹس کے اگر آپ کو آتا ہے تو جسٹ ہمارے پاس جو یہ کمپوننٹ ایڈ کرے تو ای بی اے سسٹم یا سیمنٹ بن جائے گا. اچھا, پراپرٹیز آف ای بی اے اینڈ ادر اسٹیلیٹ سیمنٹس. ورکنگ ٹائم اینڈ سیٹنگ ٹائم از 7 to 13 منٹس. زنک فاسفیٹ کا کتنا ہے ویڈیو موجود ہے. ہمارے پاس زنک پولی کارباکسیلیٹ کا کیا ہے وہ بھی ویڈیو موجود ہے. فلم تھکنس از کوائٹ ہائی, اس کا فلم تھکنس بہت ہی زیادہ ہے. ٹینسائل اسٹرینتھ ہمارے پاس 4 to 6 میگا پاسکل ہے. دیکھو اس بات کو یہاں پر آپ کو میں اگین بتانے والا ہوں, جتنا ہمارے پاس اسٹرینتھ کم ہوگا اتنا فلم تھکنس زیادہ ہوگا. اگر آپ زنک فاسفیٹ سیمنٹ کو دیکھ لو تو وہاں پر تھکنس کم ہے, فلم تھکنس کم ہے, کیونکہ اس کا جو اسٹرینتھ ہے وہ 104 ہے اور جو ٹینسائل اسٹرینتھ ہے وہ 56 ہے یا 58 ہے. تو وہاں پر اسٹرینتھ زیادہ ہے, اس لیے فلم تھکنس بھی ہمارے پاس کم ہے. جتنا اسٹرینتھ زیادہ ہوگا فلم تھکنس کم ہوگا اور ہمارے پاس اڈاپٹیشن یا ریٹینشن اچھا ہوگا. تو آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے. ہر ایک سیمنٹس کا میں نے ٹینسائل اسٹرینتھ بتایا ہے, آپ نے خود بتانا ہے, ویڈیو پاز کرنا ہے کہ ہمارے زنک فاسفیٹ کا کتنا ہے, زنک آکسائڈ یوجینال کا کتنا ہے, اس کے علاوہ زنک پولی کارباکسیلیٹ کا کتنا ہے اور سلیکیٹ کا کتنا ہے. ماڈلز آف elasticity از 5000 میگا پاسکل. اچھا, شو ویسکو elasticity property with very low strain and large plastic deformation at slow rates of deformation at mount temperature. اس میں ویسکو elastic پراپرٹی ہے, یہ یونیک پراپرٹی ہے. کوشچن آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ ہمارے پاس کون سے سیمنٹس میں ویسکو elasticity پرومیننٹ ہے, تو آپ نے بتانا ہے ای بی اے سیمنٹس. This is why EBA cements retention values for orthodontic bands, although superior to those of other zinc oxide original type material, are considerably less than those of zinc phosphate cement. تو دیکھو زنک آکسائڈ یوجینال سیمنٹس سے ہمارے پاس اس کی جو پراپرٹی ہے یہ زیادہ ہے ریٹینشن کی پراپرٹیز. تو یہاں پر ایک کانسیپٹ کو یاد رکھو, ہم نے ریزن موڈیفیکیشن اس لیے کیا تھا کہ ہمارے پاس کیا امپروو ہو جائے, اسٹرینتھ امپروو ہو جائے, ایڈہیشن امپروو ہو جائے, ہینڈلنگ پراپرٹیز امپروو ہو جائے. ہم ای بی اے سے کیوں موڈیفیکیشن کرتے ہیں, تاکہ ہمارے پاس سپیریئر پراپرٹیز ہو, کس چیز کے, ریٹینشن, سیمنٹ ریٹینشن کی. تو دیکھو یہ ہمارے پاس اس کی جو ہے زنک آکسائڈ یوجینال سے زیادہ ہے. جب زنک آکسائڈ یوجینال زیادہ ہے تو ہم نے ای بی اے سے یہ پراپرٹی اچیو کر لی ہے. تو آپ سے اکثر موڈیفیکیشن کی ریزن پوچھا جا سکتا ہے, تو آپ نے یہ ریزن یاد رکھنا ہے. Exposing ABS cements to moisture results in greater oral dissolution than other cements. اچھا, اس کی جو ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے وہ کیا ہے, گریٹر سالوبلٹی ہے. گریٹر سالوبلٹی ہمارے پاس ایک اور سیمنٹس کا بھی پراپرٹی تھا جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو سلیکیٹ سیمنٹ تھا, جس کی وجہ سے اس کو ہم زیادہ تر یوز نہیں کرتے, اس کی اورل سالوبلٹی بہت زیادہ ہے. اچھا, اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہے, ایزی مینیپولیشن ہے, لانگ ورکنگ ٹائم ہے, گڈ فلو کریکٹرسٹکس اینڈ اسٹرینتھ کریکٹرسٹکس. آبویسلی ہمارے پاس موڈیفیکیشن ہوا ہے تو اسٹرینتھ امپروو ہوگا. منیمل اریٹیشن ٹو دا پلپ, اس میں کوئی اس طرح کا اریٹنٹ نہیں ہے جو کہ ہمارے پاس اریٹیشن کاز کر سکے. ایون دو اس میں یوجینال ہے تو وہ سیڈیٹنگ افیکٹ پروڈیوس کرے گا. بیسٹ سوٹیڈ ٹو دا لیوٹنگ آف ریسٹوریشن ود گڈ فٹ ریٹینشن ویئر دیر از نو انڈر اسٹریس اینڈ فار کیویٹی بیسز. تو دیکھو ہمارے پاس یہ جو ہے لیوٹنگ کا کام کرتا ہے. یہاں پر میں نے بات بتائی تھی کہ ہمارے پاس کیا کرے گا, ریٹینشن کرے گا. ویلیوز فار آرتھوڈونٹک بانڈس, تو آرتھوڈونٹک بینڈس کو ہمارے پاس کیا کرنا ہے, ریٹین کرنا ہے. تو ریٹینشن کے لیے کون سی پراپرٹی ہمارے پاس یوٹیلائز ہوگی, لیوٹنگ پراپرٹی. اچھا, ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہے, مور کریٹیکل پرپورشننگ. آبویسلی اس کی جو پرپورشننگ ہے وہ بہت ڈیفیکلٹ ہے. ہائیڈرولیٹک بریک ڈاؤن از ان اورل فلوئڈس, ہمارے پاس میں نے کہا کہ اس کی اورل سالوبلٹی زیادہ ہے تو اس لیے اس کی جو ڈیوریبلٹی ہے وہ کم ہے. لائبلٹی ٹو پلاسٹک ڈیفارمیشن, یہ واسکو الاسٹک نیچر ہے تو اس لیے اس کی جو پلاسٹک ڈیفارمیشن ہے وہ زیادہ ہے. ڈائمینشنل چینجز اس میں ہو سکتے ہیں. لیس ریٹینشن دین زنک فاسفیٹ سیمنٹ. دیکھو یہاں پر اس کی جو ریٹینشن ہے وہ زنک فاسفیٹ سے کم ہے لیکن زنک آکسائڈ یوجینال سیمنٹ سے زیادہ ہے. اس بات کو آپ یاد رکھو. ہم نے ای بی اے سیمنٹس کس چیز میں موڈیفیکیشن کی ہے, ہم نے زنک آکسائڈ یوجینال سیمنٹ میں موڈیفیکیشن کی ہے. تو ہم اس کی ریٹینشن پراپرٹی, اے بی اے سیمنٹس کی ریٹینشن پراپرٹی ہم کس سے کمپیئر کریں گے, زنک آکسائڈ یوجینال سے. تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. ریٹینشن پراپرٹی آف ای بی اے سیمنٹ از مور دین زنک آکسائڈ یوجینال سیمنٹ
बट लेस देन जिंक फास्फेट सीमेंट. जिंक फास्फेट सीमेंट हमारे पास अदर क्लास ऑफ सीमेंट है जो कि एसिड बेस रिएक्शन पर सेट होता है. वाइल दीज आर चिलिएट्स कंपाउंड. तो आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना. सो दैट्स ऑल. अच्छा, इसमें एप्लीकेशंस है, ल्यूटिंग एजेंट है एंड केविटी बेसिस है. बेस्ट ल्यूटिंग एजेंट है, तो इसकी जो 2 एप्लीकेशन है हमारे पास, ये यूज़ होता है. इसके जो रेस्टोरेशन हम इससे नहीं बनाते. ये ल्यूटिंग के लिए और केविटी बेसिस के लिए बेस्ट है. केविटी बेसिस से क्या मुराद है? ये हमारे पास इंसोलेशन प्रोवाइड करेगा, बैरियर प्रोवाइड करेगा फॉर वेरियस स्टिमुलाई जस्ट लाइक थर्मल, केमिकल एंड सो ऑन. सो दैट्स ऑल. थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग. अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी सीखा है तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें. कोई भी कन्फ्यूजन हो, कोई भी सजेशन हो तो कमेंट में ओपनली आस्क करें. थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग.